बिनते हवा फैमिली ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, आइए अपने रिश्तों को मजबूत बनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुबा। और इस माशरे में बहुत सी तब्दीली आती हैं, जैसे कि हम मंडे वाले दिन जब आपको कोई ऐसी कहानी बताते हैं जो कि माशरे की इंतहाई दर्दनाक बात होती है, जो यकीन कीजिए कि दिल नहीं करता कि वो शेयर की जाए, लेकिन वो बहरहाल एक इस्लामी रियासत में रहते हुए जब जराइम का बढ़ावा हो रहा होता है तो वो उनके ऊपर भी नज़र रखनी तो है। एज अ जर्नलिज़म ये आपका जॉब है। लेकिन एक बहुत बड़ी तब्दीली जो पिछले चंद सालों में देखने में आ रही है या सुनने में भी आ रही है, एक ज़माना मैंने तो ऐसा देखा है, ज़माना जिसमें कि तलाक़ का लफ्ज़ इस्तेमाल करना जो है, उसमें घरों में वो लफ्ज़ इस्तेमाल अगर हो जाता था बग़ैर किसी एक्ट के, तो घरों में एक यूँ लगता था जैसे कि मौत आ गई है, इतनी ज़्यादा अफसुर्दगी होती थी। होना एक दूर बात थी, लेकिन अब वो जो एक दूसरा 8 मार्च के बरक़ात, अगर मैं तंज़न कहूँ तो इसको महसूस ना कीजिएगा, वो बरक़ात ये हुई हैं कि खुला, यानी कि औरत जाती है और वो कहती है कि जनाब मुझे नहीं रहना इस शादी के अंदर, मुझे आज़ाद किया जाए। अगर मैं ये कहूँ कि ये बढ़ रहे हैं तो एक इसका नुक्ता नज़र ये ज़रूर हो सकता है कि औरत का अपना हक़ है, वो अपने हक़ को जैसे चाहे इस्तेमाल करे, लेकिन इसके बढ़ने के कोई तो लवाज़मात ऐसे होंगे जो कि हम माशरे में पेश कर रहे हैं। इस पे हम बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो शाहीन, ये तजर्बे पहले तो मुझे बता दें कि माशरती तौर पे ये तजर्बे आपके ज़ाती हैं या सिर्फ पढ़ा लिखा काम है कि आजकल की ख़वातीन जो हैं वो खुला की तरफ रुझान बढ़ा रही हैं, या ये हमारी एक बस बदगुमानी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बिलाल भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे जो मुआशरे का इस वक्त नहायत अहम तरीन और नाजुक मौजू है, उसके लिए आपने मुझे इस पे बात करने का मौका दिया। और जैसे कि आपने बताया कि मैं बेसिकली एक फैमिली काउंसलर हूँ और ले चुका हूँ कि ये तालीम लोगों को नहीं देनी चाहिए। जी जी बिल्कुल नहीं, बेसिकली बात ये है कि ये जो खुला बढ़ गई है जी, हेलो जी जी शाहीन फरमाइए, आपकी आवाज़ आ रही है। जी जी जी, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। और अभी हजरात साहिबा ने फरमाया कि यहाँ पर जो है खुला बढ़ गई है, उसकी बुनियादी वजह ये है कि औरत को जो है वो तरबियत में इस कदर कमी हो गई है, क्योंकि मर्द की तरबियत भी एक औरत ही करती है। और जब मर्द की वो तरबियत ही नहीं होगी और औरत की अपनी भी वो तरबियत नहीं होगी और किसी को पता ही नहीं होगा कि खुला क्या है और तलाक क्या है और इसकी शरई हैसियत क्या है और अल्लाह का नापसंदीदा काम है, जब हम अपने बच्चों को ये तरबियत और अवेयरनेस ही नहीं देंगे तो डेफिनेटली ये जो खुला है इसकी तादाद जेंडर किस्म की बातें होम्योपैथिक हैं। मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि सोशली आपने जिन केसेस को देखा, उन केसेस में पाकिस्तान में, लाहौर में या पंजाब में या इस्लामाबाद में जो इंसिडेंसेस हैं खुला के, उनकी वजूहात हैं क्या? जी, मैं यही अर्ज कर रही हूँ आपसे कि जो उनकी बुनियादी वजूहात हैं वो सबसे बड़ी वजह तो ये है कि दीन से दूरी है। क्योंकि बेसिकली जो निकाह है वो अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाता है और अल्लाह और उसके रसूल को गवाह बना के किया जाता है, जिसकी अवेयरनेस बच्चों को बिल्कुल भी नहीं है। शाहीन, अगर कोई खुला का केस आता है, औरत कहती है मैंने खुला लेना है, आप उसको क्या कन्विंस करती हैं या उसके पास क्या वजूहात होती हैं जिनको आप जायज़ या नाजायज़ समझती हैं? बिलाल भाई, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं जब भी मेरे पास कोई खुला का केस आता है तो मैं सबसे पहले ये देखती हूँ कि वो जो भी अपने मसाइल या प्रॉब्लम्स या अपने इश्यूज अपने हस्बैंड के साथ बता रही है, क्या वो इस्लामी तौर पर जायज़ हैं, शरई तौर पर जायज़ हैं, इखलाकी तौर पर जायज़ हैं। लेकिन आजकल जो खुला के जो केसेस आ रहे हैं, जैसे हम सब जानते हैं कि क्योंकि ड्रामे और सोशल मीडिया को देख देख के ख़वातीन जो हैं वो अपने फ़राइज़ तो बिल्कुल ही भूल गई हैं और हकूक़ की बात करती हैं। और उसमें आप यकीन करें कि 95% औरतें झूठ बोल रही होती हैं, उसको बढ़ा चढ़ा के बयान कर रही होती हैं। लेकिन जब मैं उनका प्रॉपर सेशन लेती हूँ, बात करती हूँ और फिर उन्हीं को रियलाइज़ करवाती हूँ कि भाई ये जो आपने प्रॉब्लम
مجھے بتائے ہیں, جو ایشوز بتائے ہیں, کیا یہ اخلاقی طور پہ درست ہیں, کیا یہ شرعی طور پہ درست ہیں؟ لیکن عورت اب اس قدر, جیسے ابھی عالیہ بہن نے کہا کہ اب عورت اتنا زیادہ جھوٹ بول کے اور بات کو بڑھا چڑھا کے بیان کرتی ہے اور اس قدر آگے نکل گئی ہے کہ وہ اب مرد کو کچھ سمجھتی ہی نہیں ہے. حالانکہ مرد کو ہمارا محافظ بنایا گیا, ہمارا قوام بنایا گیا, عورت ایک تحفظ محسوس کرتی ہے. لیکن میرے پاس جتنے بھی خلا کے کیسز آتے ہیں اس میں یہی پرابلم ہے. اور اگر کوئی مرد میرے پاس بیچارہ روتا پکتا آ جاتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے کہ عورت اس کی بات نہیں مانتی. یہ چیزیں جو ہے نا, شاہین مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ یہ جو خلا ہو رہے ہیں ان کی ریزنز کیا ہیں زیادہ تر, اور اگر وہ ریزنز ہمیں پتہ ہیں تو پھر سولوشنز کیا ہوں گے؟ بلال صاحب, اصل میں یہ ہوتا تھا کہ پہلے ہمارا جو سسٹم تھا وہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہوا کرتا تھا, اور پھر پنجاب لیول پہ پنچایت سسٹم ہوتا تھا. گھروں میں ہی بچیوں کی تربیت ایسے ہو جایا کرتی تھی کہ نانیاں, دادیاں, پھر گھر کے بڑے تھے وہ بچے اور بچیوں کی تربیت ایسی کرتے تھے کہ وہ نبھانے کی بات کرتے تھے, جوڑنے کی بات کرتے تھے. اور پھر ایک جو بڑی مشہور بات ہے کہ کہتے تھے کہ بیٹی اب رخصتی اس گھر سے ہوئی ہے, اب اس گھر سے آپ کا جنازہ ہی نکلے گا. تو آج کے دور میں اب اس بات کی سمجھ آ گئی کہ یعنی کہ آپ نے اس حد تک بات کو اس بات کو جوڑنا ہے, اور اس حد تک آپ نے گھر کو جوڑنا ہے, کیونکہ عورت کو تو بنایا ہی جوڑنے کے لیے گیا ہے. اور جب آپ اللہ کی رضا کی خاطر کسی کو جوڑتے ہیں تو آپ اس پہ آ جائیے کہ 4-5 ایسی وجوہات جس پہ کہ آپ کے خیال میں آج کی خاتون مانگ رہی ہے خلا. جی, سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ اس کی تربیت ہی نہیں ہے, بالکل اس کو پتہ ہی نہیں کہ طلاق کیا اور خلا کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دین کی دوری ہے, برداشت بالکل نہیں ہے. پھر وہ اپنی جو طریقہ انتخاب ہے وہ مٹیریلسٹک طریقے سے کرتی ہے, کیونکہ عورت کو حکم دیا گیا کہ وہ اپنے سے ایک درجہ اوپر شادی کرے کہ, اور مرد کو حکم دیا گیا کہ وہ ایک درجہ نیچے شادی کرے. لیکن آج کے دور میں, مٹیریلسٹک کے دور میں, یہ انتخاب بالکل غلط ہو گیا ہے. جب بھی ہمارے پاس خلا یا طلاق کا کوئی کیس آتا ہے اور جب بھی اس کی ہسٹری معلوم کی جاتی ہے, اس کو کیس کو لیا جاتا ہے, تو اس میں یہی وجہ نکلتی ہے کہ جھوٹ بولا گیا, حقائق بتائے نہیں گئے, اور لالچ کے چکر میں آ کے شادی کی گئی. اور میجورٹی شادیوں کا جو ہے وہ یہی انجام ہوتا ہے. ایک مین بات جو میں کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ آج کل جو ایکسٹرا میریٹل افیئرز جو ہیں وہ چل پڑے ہیں, دونوں طرف سے ہوئی نا. اس نے جھوٹ بولا, اس نے مال کو ایکسیپٹ کر لیا, آدمی کو ایکسیپٹ نہیں کیا. مطلب اس معاملے کا کوئی معاشرتی تجزیہ میرے خیال کے اندر, ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, کسی یونیورسٹی کو کسی اٹھانا چاہیے کہ وہ ان چیزوں کے اوپر واقعی تحقیق کرے کہ ہمارے ہاں یہ جو ہم کہہ دیتے ہیں جنرلی کہ اخلاق اب ریورس گیئر لگ سکتا ہے, نہیں لگ سکتا. آپ کہیں جی واٹس ایپ بند کر دیں, سوشل میڈیا, نہیں ہو سکتا. لیکن اس ساری صورتحال کا کیا کوئی جواز اخلاقی طور پہ, معاشری طور پہ, میڈیا سے لے کے ممبر تک, کیا کوئی دو ٹوک فیصلہ کر سکتا ہے کہ یہ برائی معاشرے میں کیوں پنپ رہی ہے اتنی؟ بنت حوا فیملی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ, آئیے اپنے رشتوں کو مضبوط بنائیں.